बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे बहन और भाई, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अगर अब तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से अपनी बहन के चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली तमाम वीडियो बआसानी आपको मिल सके। आज का जो वजीफ़ा है बहुत प्यारा, बहुत लाजवाब और बहुत मुझे खुशी है कि बहुत से बहन भाई जो है इस्तिखारे के लिए या अपनी मसाइल के लिए हमारे पास आए। और मेरी पूरी कोशिश है कि मैंने आपको फेसबुक का जो मदरसे वालों का फेसबुक, ज़ाहिर है हमारा मदरसा है, मदरसा फातिमा ज़हरा और आयशा सदीक़ा। तो कभी मैं आयशा सदीक़ा में होती हूँ, कभी मैं फातिमा ज़हरा में होती हूँ। तो मैं इंशाल्लाह पूरी कोशिश करूँगी आपको सपोर्ट कर सकूँ, जल्द आपको जवाब दे सकूँ, क्योंकि हज़ारों की तादाद में लोग हैं। कभी कमी पेशी हो जाती है तो अपनी बहन, पहले से ही आपकी बहन माज़रत करती है, अपनी बहन को माफ़ कर दीजिएगा। नंबर 2, एक बात मैं आपको वाज़िया बताना चाहती हूँ कि मदरसे में टाइम की बहुत किल्लत होती है। यकीन मानिए कि बहुत मुश्किल से आपके लिए टाइम निकाल रहे होते हैं, लेकिन सोचते हैं कि हमारे बहन भाई बहुत परेशान हैं तो उनकी जल्दी से ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प की जाए। और आप सोचें कि अगर हमारे लाखों सब्सक्राइबर हैं तो हमारे जो प्यारे बहन भाई हैं वो हज़ारों की तादाद में, लाखों की तादाद में है। थोड़ा सा इस चीज़ का ख्याल रखा करें। और नंबर 2, आज जो मैं अमल आपको बताऊंगी काली मिर्चों का, गौर से सुनिएगा, गलती की कोई गुंजाइश नहीं। इससे पहले प्यारी सी अहादीस, रमज़ान आने वाला है, रमज़ान मुबारक के प्यारे प्यारे जो मैं आपको वजीफ़े भी बताऊंगी, अमल भी बताऊंगी और अहादीसें भी। मैंने अपना फ़र्ज़ अदा किया, आप तक पहुँचाया, आगे आपका फ़र्ज़ है मेरी जो अहादीसों को, मेरे नबी के कलाम को, मेरे नबी की अहादीसों को, सुन्नतों को आगे पहुँचाना। रोज़ा सिर्फ भूखा या प्यासा रहने का नाम नहीं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो आदमी रोज़ा रखते हुए अपने किरदार गुफ्तगू में झूठ ना छोड़े या अपनी बात करने में झूठ ना छोड़े तो अल्लाह ताला को इसके भूखे प्यासे रहने की ज़रूरत नहीं। वो खाना खाए ना खाए उससे कोई फ़र्क नहीं, क्योंकि उसका रोज़ा ही नहीं। तो फिर फ़ायदा, अगर रोज़ा है तो फिर इस तरह के कामों से इज्तनाब करें, बल्कि पूरी ज़िंदगी में इस चीज़ को आप अपने जहन में रख लें कि आपने कोई बुरी बात नहीं करनी, बुरा काम नहीं करना। आज का प्यारा सा वजीफ़ा काली मिर्चों के बारे में बहुत ज़्यादा फरमाइश की गई तो मैं आज आपको बताने लगी हूँ। 21 काली मिर्चें लें। जो मैं आपको अमल बता रही हूँ वो करें। मैं आपको वजीफ़े भी बता सकती हूँ, मैं पूरी कोशिश कर सकती हूँ कि आप इस तरह नहीं, वजीफ़ा करें मैं कहती हूँ, लेकिन अमल को अमल की तरह। कपड़े सफ़ेद नहीं तो दुपट्टा ज़रूर सफ़ेद हो, भाई हैं तो कपड़े सफ़ेद, जाए नमाज अगर सफ़ेद है तो ठीक है, लेकिन कोई भी जाए नमाज लेकिन सफ़ेद मोतबर है। अगरबत्ती 1, मोमबत्ती 1, बड़ी सुई 1। 3 दिन का अमल, एक दिन में अगर वाज़े आपको फ़र्क ना पड़े तो फिर कहिए, लेकिन तरीके से करें। रोशनी कम, वक्त तहज्जुद या फिर इशा या फिर मगरिब। दिन जुमेरात की मतलब कि जब अजान मगरिब हो तो उसके बाद जो इशा आए तब अमल करें, या फिर तहज्जुद आए तब अमल, क्योंकि जुम्मे की आगे हफ्ता जो है अल्लाह ताला की तरफ से इस्लामी दिनों के हिसाब से ये है कि फिर हफ्ता का दिन स्टार्ट हो जाता है या हफ्ता शुरू हो जाता है। काली मिर्चों के ऊपर जो आपने पढ़ाई करनी है वो अब आप गौर से सुन लें। पढ़ाई सूरह कौसर 3 मरतबा, उसके बाद सूरह इखलास 3 मरतबा, अव्वल आखिर दुरूद शरीफ, और सिर्फ 11 मरतबा या वदूदू का विर्द करना है। सूरह कौसर और सूरह इखलास के दरमियान या वदूदू का विर्द करना है 33 मरतबा। अब गौर से दोबारा सुने, पहले दुरूद शरीफ, उसके बाद सूरह कौसर 3 मरतबा या वदूदू 33 मरतबा, 11 मरतबा, 17 मरतबा या फिर 33 मरतबा, ठीक है। 7 से जितना भी ज्यादा पढ़ेंगे बेहतर है। उसके बाद 3 मरतबा सूरह इखलास, आखिर में दुरूद, उसके बाद नाम, अपना नाम, अपनी वालदा का नाम, ठीक है। बिन है, भाई है तो बिन, बेटी है तो बिनते। उसके बाद अलाहुक, जिसके लिए आप ये अमल कर रहे हैं, हस्बैंड वाइफ, मियाँ बीवी या फिर अपने किसी प्यारे को
کسی اپنے ایسے عزیز کو جو آپ کو چھوڑ کے چلا گیا ہے، کوئی ایسے بہن بھائی کو جو آپ سے ناراض ہے، روٹھ گیا ہے، کوئی ماں اپنے بیٹے کے لیے، بہن اپنے بھائی کے لیے، کسی بھی پیارے پیارے رشتوں کے لیے آپ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ شریعت کا خاص خیال رکھیں، حرام مقصد کے لیے اس کا استعمال نہیں کریں۔ نمبر 2، اگر رشتوں کا مسئلہ ہے تو اپنا ٹائم زوال کا رکھیں، عمل زوال میں کریں۔ اگر رشتوں کا مسئلہ ہے، آپ نے پڑھائی جو میں نے آپ کو بتائی ہے وہ آپ نے کرنی۔ کالی مرچیں کتنی لینی ہے؟ 7، 11، 21۔ اگر زیادہ کوئی مسئلہ خراب ہے پھر 21 لیں۔ اگر بہت زیادہ مطلب کہ آپ ایک دن میں چاہتے ہیں تو پھر اس کا استعمال 21 بھی ہے، 11 بھی ہے، 7 بھی۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے، جو سوئی آپ نے لی ہے، اگربتی آن کر لیں، پڑھائی کرتے جائیں، پڑھائی کرنے کے بعد پھونک مار دیں۔ جو کالی مرچیں ہیں، سوئی ہے، کینڈل جو مطلب کہ آپ نے موم بتی لی ہے، اگربتی لی ہے، ان سب پہ آپ نے پھونک مارتے جانا ہے، پڑھتے جائیں، پھونک مارتے جائیں۔ پڑھنے کے بعد اگر بہت زیادہ آگ لگانی ہے یا کوئی اپنے بہت زیادہ کسی نے آپ کے ساتھ کوئی بدتمیزی کر لیا یا ناراض ہو گیا یا رشتوں کا بندش ہے، اپنی پسند کی شادی شریعت کا لحاظ رکھ کے کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ یہ ضرور کیجیے گا۔ ایک بات یاد رکھیے گا، آپ نے پہلے 3 دم ساری کر کے رکھ لیں، کینڈل آن کر کے موم بتی جلا کے سوئی میں کالی مرچ کو لگا کے آپ جلائیں، جیسے ہی وہ جلے گی آپ کا کام ہو جائے گا۔ 3 جلائیں بس شروع میں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ زیادہ مطلب کہ یہ تیزی پکڑنی چاہیے تو آپ وہ ساری بھی جلا سکتے ہیں، اگر 21 کی 21 لیے تو وہ بھی جلا سکتے ہیں، یہ تو 3 ٹائم کر کے جلائیں۔ زیادہ کسی کو تڑپانا، مسخر کرنا، تکلیف پہنچانا یہ اچھی بات نہیں ہے، تو پھر آپ 3 ٹائم کا کر لیں یا 3 دن کا اہتمام کر لیں۔ میں نے بہت زیادہ آپ کو اچھے طریقے سے عمل کو سمجھاتی ہوں تاکہ کوئی غلطی کی کوئی گنجائش نہ رہے۔ وظیفہ بھی سمجھاتی ہوں، عمل بھی سمجھاتی ہوں۔ وظیفہ کرنا تو سارا دن یا ودود پڑھتے رہیں یا پھر بسم اللہ شریف پڑھتے رہیں، تو میری پوری کوشش ہوتی ہے کہ آپ کو کسی قسم کی کوئی پریشانی نہ ہو۔ اگر پھر بھی کوئی مسئلہ، کوئی پریشانی ہے، اپنی اس بہن کو یاد کیجیے گا، انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کرے گی۔ جزاک اللہ خیرہ۔ السلام علیکم پیارے بہن بھائیوں، ایک چھوٹا سا پیغام۔ آپ بہت سے وظائف سوشل میڈیا سے پکڑ کر کرتے ہیں، آپ کو نہیں پتا کہ وہ آپ کے لیے بہتر ہے یا نہیں ہے۔ آپ جب بھی وظائف کریں پہلے استخارہ کروائیں، اللہ کی رضا جانیں۔ جب بھی آپ ہمارے پاس آئیں تو یہ کہیں کہ استخارہ موکل کر دیں، وہ عمل کامیاب ہوگا، چاہے رشتوں کا ہے، پیار محبت کا ہے، رزق کی بندش کا ہے، جادو، صفی علم، کالا علم، اور یا اس کی کاٹ کا ہے، یا نظر بد کا ہے، بچوں کی نافرمانی کا ہے، کوئی بھی عمل ہے، بیماری کا، حاجت کا۔ پر ایک دفعہ پہلے آپ اپنی بہن سے رابطہ کریں، مدرسے سے استخارہ کروائیں۔ استخارہ فی سبیل اللہ ہے، کوئی ہدیہ نہیں لیا جاتا۔ آپ ایک دفعہ اپنی بہن کو یاد کریں، جتنے مرضی آپ وظائف کر لیں۔ آپ 1000 عامی لوگوں کے پاس جو سوشل میڈیا پہ بیٹھے ہیں ان کے پاس ہو کر میرے پاس آئیں، اگر وہ آپ کا مسئلہ حل کر دے اپنی بہن کو بھی ضرور بتائیں کہ اس نے ہمارا مسئلہ حل کیا۔ اور ایک دفعہ استخارہ کرنے کے بعد، استخارہ موکل خاص استخارہ ہے، اس کے بعد اگر آپ عمل کرتے ہیں تو کوئی بھی یقین مانے آپ کے آگے آڑ نہیں آئے گی ماں سے اللہ کے۔ عامی لوگوں سے دور رہیں، وہ بہت زیادہ آپ کے اوپر جادو کر دیتے ہیں، آپ کے ناموں پہ جادو کر دیتے ہیں۔ اور بیٹیوں سے یہ چھوٹی سی گزارش ہے، عامی لوگوں سے دور رہیں۔ بہت سی ایسی مائیں بہن بیٹیاں ہمارے پاس آتی ہیں تو بہت زیادہ روتی ہیں، کوئی تصویر مانگتا ہے، کوئی ویڈیو مانگتا ہے، کوئی کچھ کہتا ہے۔ دور رکھے اپنی بہن، ماں اور بیٹیوں کو۔ جزاک اللہ خیرہ۔